बोझौज़ा यानी कि जेमिनी, इस हफ्ते आपके ज़हन में अपने करियर को लेकर बहुत कुछ है। आप क्या करना चाहते हैं या कैसी ज़िंदगी को पसंद करते हैं, इसके लिए आपको अपने ताल्लुकात को साज़गार बनाने की कोशिश करना होगी। अगर आप सरमायाकारी करने के लिए दिली तौर पर मुतमईन नहीं हैं तो अपनी हौसला अफजाई के लिए मशावरत ज़रूर कर लें, ताकि आप अपने पेशा वराना वादों और मुआहदों को मज़ीद बेहतर तौर पर निभाने के बारे में सोच सकें। इस हफ्ते आपको इस बात पर ज़्यादा तवज्जो देनी होगी कि आपको उसके साथ अपने माली मामलात और लेन देन पर ख़ास तवज्जो करनी चाहिए। माली अखराजात इस हफ्ते बढ़ सकते हैं, जिसकी वजह से बजट का तवाज़ुन ख़राब होगा। इसलिए कारोबारी मामलात में नई सरमायाकारी के लिए तवानाई के साथ अक्ल शऊर का भी इस्तेमाल करना बहुत अहम है। आपको इस हफ्ते ख्वाब और हकीकत में फ़र्क रखना होगा। मोहब्बत के मामलात में आपके कुछ मुखालफिन आपको तनकीद का निशाना बना सकते हैं। शादीशुदा अफराद या शरीके हयात या महबूब में कुछ अपना नया और दिलचस्प बदलाव लाना चाहेंगे, जिससे कुछ गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं। इसलिए कोशिश करें कि अपने जज्बात या ख्यालात का इजहार तहरीरी तौर पर करें, ताकि आपके ताल्लुकात मुतासिर ना हों और आपकी जज्बाती ज़िंदगी में आपकी मर्ज़ी के मुताबिक तब्दीली भी रूनमा हो सके। आपकी थोड़ी सी तवज्जो इस हफ्ते आपके घरेलू अमूर में नुमायाँ तब्दीलियाँ ला सकती है, जिसकी वजह से आपको घर के अमूर पर कंट्रोल करना आसान होगा। इस हफ्ते बच्चों की तालीम के हवाले से भी आपको बहुत ही अहम फैसले करने हैं, ताकि उनके करियर के बारे में आप जान सकें। आपका लकी नंबर है 4, लकी पत्थर समोड, लकी रंग ब्राउन, हाकिम स्यारा तारद, अंसर मट्टी। बोझ असद यानी कि लियो, इस हफ्ते आपको अपनी ख्वाहिशात का इजहार करना होगा। इस बात का ख्याल रखना होगा कि हालात साजगार हो जाएं। जिस चीज़ या काम को करने का आपने सोच रखा है या आप कोशिश कर रहे हैं, तो इसमें खुशकिस्मती आपका ज़रूर साथ देगी। आपकी तवानाई और जज्बा एक नई तख्लीकी कोशिश का बायस बन सकती है। अपने अहद और वादों को मुकर्ररा वक्त पर अंजाम देना होगा, वरना आपकी लापरवाही से रवैये की वजह से कारोबारी ताल्लुकात में कशीदगी पैदा होने का इम्कान है। आपकी मेहनत की वजह से पेशा वराना ज़िंदगी में साजगार मामलात भी हो सकते हैं। आपकी ये कोशिश आपको हकीकी तौर पर नुमायाँ और रोशन ख्याल बना देगी। आपकी शख्सियत इस हफ्ते मकनातीसी ताकत बनकर एक नई तरफ खींच कर ले जाएगी। जो लोग आपसे मुंसलिक हैं, महबूब या शरीके हयात, तो उसके साथ मिलकर एक बहुत ही हसीन मौका मिलेगा। इस हफ्ते गैर ज़रूरी मामलात और गैर ज़रूरी अखराजात आपको उलझन में डाल सकते हैं, जिसकी वजह से आपको कुछ लोगों की हौसला अफजाई की भी ज़रूरत पड़ सकती है। मालियाती ज़राए में इजाफे के लिए आपको खुद पर भरोसा करने के लिए इक़दामात को आगे बढ़ाना होगा। इस हफ्ते एक जानदार ख़ानदान और लोगों की नज़रों का मरकज़ बन सकते हैं। इस बात से आप बिल्कुल ना घबराएं, बल्कि दूसरों की बातों और तवज्जो से लुत्फ़ उठाएं। इसके लिए फ़ायदेमंद बोलना होगा। हर चीज़ और मामले को देखभाल कर और सोच समझ कर ही बोलें। किसी तरह की बदमज़गी ना हो। आप बहुत से मामलात को इस हफ्ते अपनी समझदारी से दुरुस्त करने में कामयाब हो सकते हैं। आपका लकी नंबर है 5 और 8, लकी पत्थर याकूत, लकी रंग सुनहरा और नारंगी, हाकिम स्यारा बोझ मेज़ान यानी कि लिब्रा, इस हफ्ते आप अपनी ज़िंदगी में जो कुछ भी सोचते हैं या उसको हासिल करना चाहते हैं, उस पर ख़ास तौर पर गौर करें। काम की ज़िंदगी में और आम मामूलात में तवाज़ुन रखना बहुत ज़रूरी है। इससे आपको एहसास होगा कि आपके ज़ाती वक्त की आपको कितनी कदर है। ये आपकी कारोबारी ज़िंदगी में आपकी पोजीशन मजबूत करने में भी मदद देगा और आप में तवानाई भी पैदा होगी। इससे आप अपने ताल्लुकात को मज़ीद बेहतर बनाने का सोच सकेंगे। इसकी वजह से रद्दो-बदल का भी इम्कान है, लेकिन आखिर में तब्दीलियाँ ख़त्म हो जाएंगी और सब रूटीन पर आ जाएगा। इर्द गिर्द के मजमूई माहौल भी मुस्बत होने का इम्कान है।
ملازمت کے حوالے سے اس ہفتے موجودہ حالات میں خاندانی اقدامات اپنی پیشہ ورانہ زندگی میں تبدیلیاں لا سکتے ہیں۔ اس سے مالیات اور اضافی ذرائع میں فائدہ ہونے کا بھی امکان ہے۔ یہ ہفتہ سرمایہ کاری کے لیے فائدہ مند ہے۔ خوش قسمتی سے آپ کا کوئی ضرور ساتھ دے گا۔ اس ہفتے تنہا اور اکیلے افراد کو سماجی معاملات میں مستحکم رہنا ہوگا۔ سماجی ذمہ داریاں نبھانے کے ساتھ ساتھ اس ہفتے نئے روابط اور نئے تعلقات کا دائرہ بھی وسیع ہونے کو تیار ہے، جس کا سماجی کارکردگی پر مثبت اثر پڑے گا۔ اب وقت آ گیا ہے کہ آپ اپنے رشتوں میں اعتماد پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کو اپنے بندھن مضبوط بنانے کے لیے اور بھی بہت ہی ہمت سے کام کرنا ہوگا۔ محبت کے معاملات میں محبوب کے سامنے اپنے حقیقی جذبات کو ظاہر کرنے سے نہ گھبرائیں۔ اس کے ساتھ ہی اپنی وابستگی کے لحاظ سے آپ کتنے سنجیدہ ہیں اور آپ اس بات کو یقینی بنائیں۔ شادی شدہ افراد اپنے تعلقات کو مستحکم کرنے کی کوشش کریں گے۔ دوسروں کو کوسنے سے بہتر ہے کہ آپ کوشش کریں۔ ہر بات کو گول مول کرنے سے گریز کریں۔ اس سے بحث اور اختلافات کا امکان ہو سکتا ہے، اس لیے اپنے ذہن سے سوچ کر ہر معاملے پر توجہ دیں۔ بچوں کے رشتوں کی الجھن بھی سلجھ جائے گی اور راستے میں جو بھی رکاوٹ ہے دور ہو جائے گی۔ بوجھ ہوت یعنی کہ پائسیز، اس ہفتے آپ کو اپنے کریئر کو آگے بڑھانے کے لیے پیشہ ورانہ سفر میں کچھ حد تک مزید انتظار کرنا پڑ سکتا ہے، اس لیے آپ کے سازگار تعلقات رہیں گے۔ آپ کو اپنے کریئر میں زیادہ محتاط انداز میں پر امید رہنا ہوگا کہ آپ پیشہ ورانہ سفر میں کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ کچھ کاروباری اور تجربہ کار لوگوں سے بات چیت کر کے آپ کو کافی حد تک اچھا محسوس ہوگا اور آپ یہ بات سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ آپ کون سے خواب اور مواقع حاصل کرنے کے قابل ہیں۔ اس ہفتے مالیاتی معاملات میں آپ کو کچھ حد تک اعتماد ملے گا اور آپ خود کو پرسکون بھی محسوس کریں گے۔ اگر آپ ان معاملات پر توجہ دیں گے تو ان سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں گے۔ سرمایہ کاری کے لیے نئی معلومات حاصل کرنے کے لیے بھی یہ ہفتہ بہترین رہے گا۔ کچھ لوگ اس ہفتے اپنے منصوبوں کو تجارتی سطح پر نشر کرنے کی کوشش کریں گے۔ سماجی تعلقات اور سماجی شناخت کے لیے یہ ہفتہ بہت ہی مناسب ہے۔ سماجی کارکردگی میں بھی آپ کو کامیابی ملنے کا امکان ہے، اس سے آپ ذہنی اور جسمانی طور پر پرسکون ہو سکتے ہیں۔ محبت کے معاملات میں اور ازدواجی تعلقات میں آپ کو اپنے رویے کے بارے میں بھی سوچنا سمجھنا ہوگا کہ آپ پہلے خود کو ٹھیک کریں پھر اپنے رشتوں کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں۔ اس سے آپ کی روزمرہ زندگی میں سکون میسر ہوگا۔ اپنے محبوب یا شریک حیات کے ساتھ مسائل کو سننے سمجھنے کے بعد ہی کوئی حل نکالیں، کیونکہ سمجھوتا بہترین حل ہے۔ اس کے لیے گفت و شنید بہترین ذریعہ ہے۔ اس ہفتے گھر اور گھر والوں کی ذمہ داریوں اور ضرورتوں کو دیکھ بھال کر پورا کرنا ہوگا۔ اس کے لیے آپ کو کھلے ذہن کا اور توانائی کا بھی استعمال کرنا چاہیے۔ اس ہفتے ماضی کو یاد کرنا مستقبل کے لیے کافی حد تک بہتر رہے گا۔ خاندانی مسائل کسی حد تک آپ کی اداسی کا سبب بن سکتے ہیں، اس لیے منفی نظریات پر قابو پانا ہوگا۔ اس ہفتے ایک کامیاب کاروباری دورے کا بھی امکان ہے۔